अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। इजराइल के वज़ीर दिफा ने आज चारशंबे के रोज कहा कि फौजें गाजा की पट्टी, लेबनान और शाम में नामनिहाद हिफाजती जोन्स में गैर मुअय्यना मुद्दत तक मौजूद रहेंगे। इजराइल कार्स ने एक बयान में कहा, माजी के बरअक्स इजरायली फौज इन इलाकों को खाली नहीं कर रही है जिन्हें साफ और कब्जे में लिया गया है। फौज गाजा में किसी भी आर्जी या मुस्तकिल सूरत हाल में दुश्मन और इजरायली आबादियों के दरमियान एक बफर के तौर पर हिफाजती जोन्स में मौजूद रहेगी, जैसा कि लेबनान और शाम में है। उन्होंने यह भी कहा है कि मुल्क गाजा में इंसानी इमदाद की तरसील को रोकना जारी रखेगा। इजरायली वजीर दिफा काट्स ने एक बयान में कहा, इजराइल की पॉलिसी वाज़ेह है, गाजा में कोई इंसानी इमदाद दाखिल नहीं होगी और इस इमदाद को रोकना हमास को आबादी के साथ एक आले के तौर पर इस्तेमाल करने से रोकने के लिए दबाव के अहम हरबों में से एक है। यह बयान अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से खबरदार किए जाने के चंद दिन बाद सामने आया है कि अक्टूबर 2023 में जंग शुरू होने के बाद से यह इलाका अपने बदतरीन इंसानी बहरान का सामना कर रहा है। इजराइल ने 2 मार्च से इमदाद की तरसील रोक दी है। खालिद खदूमी, जो ईरानी दारकूमत में हमास के नुमाइंदे हैं, उन्होंने कहा कि किसी भी जंग बंदी के मुआहदे में जंग का मुस्तकिल खात्मा और गाजा से इजरायली फौजियों का इनखला शामिल होना चाहिए। जनवरी में दस्तखत किए गए पहले मुआहदे में हमास और इजराइल ने 3 मराहिल पर मुश्तमिल जंगबंदी पर इत्तेफाक किया था, जिसमें इजरायली फौजियों का इनखला और दूसरे मरहले में जंग के खात्मे के लिए इब्तदाई बातचीत शामिल थी। लेकिन इजराइल ने इस मरहले में दाखिल होने से इनकार कर दिया। पहले मरहले में तोसी और तमाम कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया, बगैर किसी मुस्तकिल दुश्मनी के खात्मे की यकीन दहानी कराई। इसने पट्टी पर बमबारी दोबारा शुरू करने से पहले एक नजरसानी शुदा मुआहदे के लिए नई और सख्त शराइत भी शामिल की। कल हमास ने कहा कि वो मिस्री और खतरी सालिसों के जरिए फलस्तीनी ग्रुप को पहुंचाई गई इजराइल की ताज़ा तरीन तजवीज़ का मुताला कर रहा है। जंगबंदी के इम्कानात उस वक्त मजीद पेचीदा हो गए जब इजरायली वज़ीर दिफा इजराइल कार्स ने आज पहले कहा कि फौज गाजा में सिक्योरिटी जोन्स के अंदर गैर मुअय्यना मुद्दत तक रहेगी। मकबूजा मशरक़ी यरूशलेम में यहूदियों के मजहबी त्यौहार फसा के तीसरे दिन सैकड़ों गैर कानूनी इजरायली आबादकार मस्जिद अक्सा के अहाते में जबरदस्ती दाखिल हुए। यरूशलेम में इस्लामिक इंडोमेंट डिपार्टमेंट के अहदेदार ने आज बताया कि कम से कम 1220 गैर कानूनी आबादकार सुबह से इजरायली पुलिस की हिफाजत में फ्लैश पॉइंट साइट में दाखिल हुए हैं। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि आबादकार मस्जिद हरम के मगरिब में अल मगरबा गेट के इलाके से दाखिल हुए। तकरीबन 1149 गैर कानूनी आबादकार आज और 454 दीगर इतवार को एक हफ्ते की तातीलात के मौके पर कॉम्प्लेक्स में दाखिल हुए थे। फसा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में मिस्र से बनी इसराइलियों की हिजरत की याद दिलाता है और इसे यहूदी मजहबी कैलेंडर पर सबसे अहम तातीलात में से एक समझा जाता है। फ़लस्तीन की वज़ारत औक़ाफ़ और मजहबी उमूर के मुताबिक गैर कानूनी आबादकारों ने गुज़िश्ता 21 मरतबा मस्जिद पर छापे मारे जब मुसलमान रमज़ान का मुक़द्दस महीना मना रहे थे। यरूशलेम के गवर्नर की जानिब से जारी करदा आदादशुमार के मुताबिक 2025 की पहली छमाही में 13,064 गैर कानूनी यहूदी आबादकारों ने मस्जिद पर धावा बोला। जनूबी कोरिया और अमेरिकी अफवाज ने जनूब मशरकी साहली शहर पोहांग के करीब पानियों में मुश्तरका बहरी मशक की ताकि अपनी मुश्तरका बारूदी सुरंग जंगी सलाहियतों को बेहतर बनाया जा सके। आज अख्तिताम पजीर हुई यह जंगी मशकें दोनों ममालिक के 10 जंगी जहाज़ों और 3 हेलीकॉप्टरों पर मुश्तमिल थी, जिनमें जनूबी कोरिया का नाम POMLS 2 बारूदी सुरंग बिछाने वाला जहाज और अमेरिकी बारूदी सुरंग मुखालिफ जहाजियों SS वॉरियर MCM-10 शामिल थे। यूनिहाप न्यूज एजेंसी ने आज चारशंबे को जनूबी कोरिया की बहरिया के बयान का हवाला देते हुए रिपोर्ट किया। जनूबी कोरिया के बहरिया के माइन स्क्वाड्रन 52 के कमांडर कैप्टन ली तैक सोन ने कहा कि मुसलसिल अमली बारूदी सुरंग जंगी तरबियत के जरिए हम किसी भी हंगामी सूरत में अपनी अहम बंदरगाहों और समंदरी नकल व हमल के रास्तों की हिफाजत की सलाहियतों को मजबूत करेंगे। यह मशक़ें 2014 में शुरू होने के बाद से दोनों ममालिक की 10वीं बहरी बारूदी सुरंग जंगी मशक थी। यूरोपीय यूनियन ने 7 ऐसे ममालिक की एक फहरिस्त जारी की है जिन्हें सियासी पनाह के हुसूल के लिए महफूज करार दिया गया है। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक यूरोपीय यूनियन की जानिब से आज चारशंबे को जारी करदा यह फहरिस्त ऐसे हालात में सामने आई है जब सियासी पनाह के मुतलाशी शहरियों के लिए ज़वाबित को सख्त बनाया जा रहा है। यूरोपीय यूनियन कमीशन ने कहा है कि वो कोसोवो, बांग्लादेश, कोलंबिया, मिस्र, इंडिया, मराकश और ट्यूनिस को सेफ कंट्रीज ऑफ ओरिजिन के तौर पर तजवीज़ करते हैं। इस इक़दाम का मकसद यूरोपीय यूनियन के ब्लॉक में शामिल हुकूमतों को इन ममालिक के पनाह के मुतलाशी शहरियों की दरख्वास्तों पर कार्रवाई के अमल को तेज करने का मौका फराहम करना है। यूरोपीय यूनियन के कमिश्नर बराए मुहाजिरात मैंगोस ब्रोन्स ने कहा है कि कई रुकन ममालिक को सियासी पनाह की दरख्वास्तों से मुतालिक बैकलॉग का सामना है, इसलिए हम सियासी पनाह के अमल को तेज करने के जो कुछ भी कर सके वो जरूरी है।
امریکی حکومت ٹیرف سے متعلق مذاکرات کو اپنے تجارتی شراکت داروں پر دباؤ ڈالنے کے لیے استعمال کرنے کا ارادہ رکھتی ہے تاکہ انہیں چین کے ساتھ اپنے معاشی تعلقات کو محدود کرنے پر مجبور کیا جائے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق ان مذاکرات کا مقصد مختلف ممالک سے یقین دہانی لینا ہے کہ وہ ٹیرف میں کمی کے بدلے میں چین کو معاشی میدان میں تنہا کرنے پر امریکہ کا ساتھ دیں گے۔ امریکی حکام 70 سے زیادہ ممالک کے ساتھ ہو رہی ٹیرف مذاکرات کو اعلی کار کے طور پر استعمال کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ان ممالک سے کہا جائے گا کہ وہ چینی مصنوعات کو اپنی سرحدوں سے گزرنے کی اجازت نہ دیں اور چین کے سستے صنعتی سامان کو اپنی مارکیٹ کا حصہ نہ بننے دیں۔ ان اقدامات کا مقصد چین کی پہلی سے ہی بدحال معیشت کو نقصان پہنچانا ہے اور صدر شی جن پنگ کو مذاکرات کی میز پر لانے پر مجبور کرنا ہے۔ ٹیرف سے متعلق مذاکرات کے دوران امریکہ کے ہر ملک سے مطالبات مختلف ہوں گے اور ان کا انحصار اس ملک کی مارکیٹ میں چینی مصنوعات کی موجودگی اور چین کے ساتھ معاشی تعلقات پر ہوگا۔ مالدیپ نے فلسطینی عوام کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کے لیے اسرائیلی سیاحوں کے ملک میں داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ فرانسیسی خبر رساں NCAFP کے مطابق مالدیپ کے صدر محمد میزو نے پارلیمنٹ کی جانب سے منظور کی گئی قانون سازی کی فوری توثیق کر دی ہے۔ صدر کے آفس کی جانب سے جاری بیان کے مطابق یہ پابندی اسرائیل کی جانب سے فلسطینی عوام کے ساتھ مسلسل رواں رکھے جانے والے مظالم اور نسل کشی کے اقدامات کے خلاف حکومتی موقف کی عکاسی کرتی ہے۔ صدارتی ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ اسرائیلی سیاحوں پر اس پابندی کا اطلاق فوری طور پر ہوگا۔ مالدیپ 1192 جزائر پر مشتمل ایک چھوٹا اسلامی جمہوری ملک ہے جو اپنے سفید ریتیلے ساحلوں اور فیروزی رنگ کے شفاف پانی کی جھیلوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات نے کہا ہے کہ حج سیزن کے لیے مکہ پرمٹ کے اجرا کی ابتدائی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ پرمٹ کے اجرا کے لیے انفرادی سطح پر ابشر اور اداروں کی جانب سے کارکنوں کے لیے مقیم پلیٹ فارم پر درخواست فارم بھر کے مطلوبہ دستاویزات جمع کرائی جا سکتی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کا کہنا ہے کہ حج سیزن کے لیے مکہ پرمٹ کا اجرا یونیفائڈ پورٹل تصریح سے کیا جائے گا جسے وزارت داخلہ نے تمام اداروں سے مربوط کیا ہے۔ مکہ پرمٹ کے لیے غیر ملکی کارکن، گھریلو ملازمین، منفرد اقامہ ہولڈر، سرمایہ دار، سعودی شہری کی والدہ اور GCC ممالک کے شہری درخواست دے سکتے ہیں۔ پرمٹ ایسے افراد کو جاری کیا جائے گا جو حج سیزن کے لیے مکہ میں پیشے وارانہ امور کے انجام دہی کے لیے جاتے ہیں، اور جبکہ مکہ مکرمہ شہر کے اقامہ ہولڈرز پرمٹ سے مستثنی ہوں گے۔ ملک شام کی بندرگاہ طرطوس سے رواں سال کی پہلی چوتھائی کے دوران 61,500 بکرے سعودی عرب درآمد کیے گئے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق طرطوس شام کی دوسری بندرگاہ ہے جہاں سے ماہانہ 15,000 بکرے سعودی عرب درآمد کیے جاتے ہیں۔ سعودی عرب درآمد کیے جانے والے بکروں میں شامی نسل کے مشہور الاواز بکروں کے علاوہ پہاڑی بکرے بھی شامل ہیں۔ دریں اثنا وزارت زراعت نے کہا ہے کہ وہ مقامی یا درآمدی پیداوار کرنے والے تاجروں اور سرمایہ کاروں کی حوصلہ افزائی کرتی ہے کہ وہ مقامی منڈی کے طلب کو پورا کرنے اور مقامی پیداوار میں کمی کو پورا کرنے کے لیے مناسب تعداد میں زندہ مویشی فراہم کریں تاکہ صارفین کو مناسب قیمتوں پر مویشی دستیاب ہوں۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود اور ولی عہد مملکت شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز نے ملیشیا کے بادشاہ سلطان ابراہیم بن سلطان سکندر کو ملیشیا کے سابق وزیر اعظم عبداللہ احمد ودوئی کے انتقال پر تعزیتی پیغام ارسال کیا۔ سعودی خبر رساں NCSP کے مطابق ایوان شاہی سے جاری تعزیتی پیغام میں کہا گیا کہ ہمیں ملیشیا کے سابق وزیر اعظم عبداللہ احمد کے انتقال کی اطلاع ملی، ہماری جانب سے پرخلوص تعزیت کو قبول کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہے کہ وہ متوفی کو جوار رحمت میں جگہ دیں اور لواقین کو صبر و جمیل عطا فرمائیں۔ مکہ مکرمہ پولیس نے کہا ہے کہ فرضی حج کمپنی اور جعلی مہم چلانے پر سعودی شہری کو گرفتار کیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اس شخص نے جعلی حج مہم چلانے کے لیے سوشل میڈیا میں اشتہارات دیے ہیں۔ مکہ مکرمہ پولیس نے کہا ہے کہ اس شخص نے اشتہار میں دعویٰ کیا ہے کہ اس کے پاس عازمین حج کے لیے رہائش، کیمپ اور ٹرانسپورٹ کا انتظام ہے۔ پولیس نے کہا ہے کہ اس شخص کو گرفتار کیا گیا ہے اور اس کے قبضے سے دھوکہ دہی سے حاصل کی جانے والی رقم ضبط کر لی۔ مکہ مکرمہ پولیس نے تمام سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو ہدایت دی ہے کہ حج کرنے کے لیے وزارت کی ویب سائٹ سے بکنگ کرائی جائے اور دھوکے بازوں سے دور رہا جائے۔ ہندوستان اور چین کے تعلقات میں گزشتہ چند سالوں میں تناؤ دیکھا گیا، لیکن اب اس میں بہتری کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ ہندوستان میں چینی سفارت خانے نے اس سال 9 اپریل تک صرف 3 ماہ میں ہندوستانی شہریوں کو 85,000 سے زیادہ ویزے جاری کیے ہیں۔ یہ قدم دونوں ممالک کے درمیان ثقافت، سیاحت اور معیشت میں تعاون بڑھانے کی جانب ایک بڑی کوشش ہے۔ دونوں ملکوں کے تعلقات ایک ایسے وقت میں قریب ہو رہے ہیں جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پوری دنیا کے خلاف ٹیرف وار شروع کر رکھی ہے۔ ٹرمپ کے محصولات سے چین سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے کیونکہ اس پر 145% درآمدی ڈیوٹی عائد کی گئی۔
اس دوران ہندوستان اور چین نے باہمی تعاون کو فروغ دینے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ چین نے اپنی سفری پالیسیوں میں نرمی کرتے ہوئے ہندوستانیوں کو اپنے ملک میں مدعو کرنے کی کوشش کی ہے۔